बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक और बड़ी ही मुबारक वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और बहुत सी खूबसूरत और हसीन यादें आपके साथ मैं शेयर करूंगा मदीना मुनव्वरा की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़ी हुई चीज़ों की इंशाअल्लाह ताला। आज की वीडियो भी बड़ी मज़ेदार होने वाली है और बड़ी ही ये ज़ियारत वाली और बड़ी ही मुबारक वीडियो है जो आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ। इंशाअल्लाह ताला आप इसको देखेंगे तो आपको ज़रूर मज़ा भी आएगा और ईमान भी ताज़ा होगा। इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूं, एक छोटी सी दरख्वास्त ये है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन इकराम, जब हम मदीना मुनव्वरा पहुँचे और वहाँ पर हमने मुख्तलिफ़ ज़ियारत की, मस्जिद क़ुबा में जब हम आए, और मस्जिद क़ुबा के बारे में आप जानते हैं कि ये वो मस्जिद है जो इस्लाम की पहली मस्जिद है और इसकी तामीर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले फरमाई, सहाबा इकराम को साथ लिया और आपने जब क़ुबा में क़याम फरमाया था तो मस्जिद क़ुबा की तामीर फरमाई थी। और ये वो मस्जिद है कुरान मजीद में जिसके बारे में कहा गया कि इसकी बुनियाद तक़वा के ऊपर रखी गई, और यही वो मस्जिद है कि जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई भी बंदा जब घर से वज़ू करके निकलता है और यहाँ आकर यानी क़ुबा में, मस्जिद क़ुबा में आकर वो 2 रकत नमाज अदा करता है, नवाफिल पढ़ लेता है, तो उसको मकबूल उम्रा का सवाब मिलता है। तो ये ऐसी मुबारक मस्जिद है। तो इस मस्जिद में बहुत सारी ज़ियारात हैं, बहुत सी चीज़ें हैं जो हमें देखने को मिलती हैं। एक कुआँ बेर ख़ातिम था जिसको मैंने एक पहले वीडियो के अंदर ज़िक्र किया है और मैंने आपको उसकी वो जगह भी दिखाई है और उसकी तारीख़ भी मैंने बताई थी कि इसकी तारीख़ क्या है बेर ख़ातिम की और इसकी मौजूदा इसकी निशानी क्या है। जो मस्जिद क़ुबा जो है, इसके सहन में जब आप मस्जिद क़ुबा के मेहराब की तरफ आ जाएँ, इस साइड पे आके आप खड़े हो जाएँ किबला की तरफ रुख करते हुए, और अगर आप बिल्कुल साथ खड़े होंगे और आपके बाएं हाथ के ऊपर मस्जिद होगी तो फिर आप दाएं हाथ में देखेंगे तो सहन में आपको वो निशान नज़र आ जाएगा जो उस वक़्त वो बेर ख़ातिम का निशान था, जिसको बेर अरीस भी कहा जाता है। तो उसकी एक अपनी तारीख़ है बेर ख़ातिम की। अगर आप वो वीडियो मुकम्मल देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, आपने उसको देख लेना है। जब आप बेर ख़ातिम वाली जो जगह है मस्जिद क़ुबा की, आप जब वहाँ पर खड़े हो जाएं और सीधा रुख कर लें कि आपके पीछे मस्जिद क़ुबा हो, तो फिर आप जब देखेंगे तो सामने आपको, हम जब वहाँ पर थे तो अगस्त का महीना 2023 का था और वहाँ पर काम चल रहा था, तो आपको सामने एक दीवार नज़र आएगी फ़िलहाल जो एक बाउंड्री उन्होंने कवर कर रखी है। तो वो जो बाउंड्री है उसके सामने बेर गिरक जो है ये मस्जिद क़ुबा, ये मस्जिद क़ुबा का मेहराब इस तरफ, और आप बिल्कुल इस तरफ जब आएंगे तो ये देखें, ये जो अभी यहाँ पर बाउंड्री लगी हुई है और यहाँ पर काम हो रहा है, तो आप इसके अंदर अगर जाने की आपको इजाज़त मिल जाए, हमें तो मिल गई थी, अगर इजाज़त मिल जाए तो फिर अंदर आपको बाग नज़र आ रहा है, ये पीछे खजूरों का, तो इसी बाग के अंदर बेर गिरक भी है, उसी बाग के अंदर है। और ये जो सामने खजूरें आपको नज़र आ रही हैं, इन्हीं खजूरों में वो बेर गिरक है। तो अगर मौका मिले तो आपने इसकी भी ज़ियारत करनी है। मस्जिद क़ुबा मैंने बता दिया, मस्जिद क़ुबा ये उसका मेहराब है, यानी किबला की तरफ आप अगर मुँह करके खड़े होंगे तो फिर आपके दाएं हाथ के ऊपर वो बाग आ जाएगा और यहाँ पर आप उस कुएँ की ज़ियारत कर सकते हैं। आपको एक बाग नज़र आएगा। एक ये बेर ख़ातिम है जो मस्जिद क़ुबा के सहन में है, और फिर ये उसके बिल्कुल सामने की साइड पे अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको एक बाग नज़र आएगा। अब इस बाग की जो तारीख़ है वो मैं आपको बताता हूँ, और फिर वहाँ पर उस बाग के अंदर एक कुआँ है, वो कुआँ भी मैं आपको दिखाऊँगा। हमारे जो दोस्त हैं वहाँ मदीना मुनव्वरा में, हाफ़िज़ मुश्ताक मदनी साहब, उन्होंने हमारी रहनुमाई की थी, लेकिन उस दिन वो रास्ता बंद था। जिस दिन वो हमारे साथ थे तो हम वहाँ पर अंदर ना जा सके, लेकिन फिर उसके बाद जब हम कुबा में दोबारा जाते हैं तो फिर ये हमारी किस्मत थी कि उस दिन रास्ता खुला हुआ था, वहाँ पे काम हो रहा था इसलिए रास्ता बंद था। और उससे पहले जो है वहाँ पर टिकट वगैरह भी था और लोगों को बाकायदा टिकट लेकर अंदर जाना पड़ता था। लेकिन जब हम गए तो वो रास्ता खुला हुआ था, लोग वहाँ जा रहे थे, तो हमने पता किया तो उन्होंने इजाज़त दे दी। उन्होंने कहा जी आप भी जा सकते हैं, दूसरे लोग भी जा रहे हैं वहाँ पर, तो वो फ्री में था, बिल्कुल कोई टिकट वहाँ पर नहीं लगा। वरना उससे पहले ज़ुबैर रियाज साहब जो बहुत बड़े यूट्यूबर हैं, उनके बड़े अच्छे व्लॉग होते हैं मक्का मुकर्रमा मदीना मुनव्वरा के,
حوالے سے ان کے ایک ولاگ میں نے دیکھا تھا، تو انہوں نے بتایا تھا کہ یہاں پر 10 ریال ٹکٹ ہے اس کا، وہ جو جس کنویں کا یا جس باغ کا میں ذکر کر رہا ہوں، تو اس باغ کا، اس کنویں کو دیکھنے کا، اس باغ میں جانے کا 10 ریال کا ٹکٹ تھا، یہ زبیر ریاض صاحب نے بتایا۔ لیکن ابھی وہاں پر کام ہو رہا تھا تو ابھی ایسا کوئی ٹکٹ وغیرہ نہیں تھا، تو ہمیں وہاں اجازت ملی تو ہم اس کے اندر چلے گئے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ باغ کی تاریخ کیا ہے۔ یہ باغ وہ باغ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے ہجرت کرتے ہوئے مدینہ طیبہ کی طرف، تو یہاں جو پہلا پڑاؤ تھا اس مقام کے اوپر تھا، اس باغ والے مقام کے اوپر۔ اور یہاں پر جو کنواں ہے، اور یہ کنواں میں آپ کو ویڈیو کے اندر دکھاتا ہوں، یہ کنواں در حقیقت جو اصل کنواں تھا وہ بھی میں آپ کو ویڈیو میں دکھاتا ہوں، وہ بھی آپ دیکھیں۔ یہ جو حصہ ہے یہ اصل کنویں کا ہے، اور یہ اصل کنواں یہاں پر ہے، لیکن یہاں سے یہ جو آپ کو پائپ لائن نظر آ رہی ہے، اس پائپ لائن کے ذریعے سے یہاں سے پانی نکالا جا رہا ہے، اور آگے جو آپ کو موٹر کے ذریعے سے یہ جو نظر آ رہا ہے بڑا سا ہاؤس بنا ہوا، یہ اس کنویں کا پانی اب اس ہاؤس کے اندر آ رہا ہے، اور یہاں سے اس باغ وغیرہ کو یہ پانی دیا جاتا ہے۔ تو جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر فرمایا تھا مکہ سے ہجرت کا، تو یہاں پر آپ نے پڑاؤ فرمایا تھا، اور اس کنویں کا پانی بھی آپ نے پیا تھا، نوش فرمایا تھا، اور یہاں پر آپ نے تھوڑی دیر کے لیے آرام بھی فرمایا تھا۔ تو اس کنویں کی ایک بہت بڑی نسبت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تشریف لائے تھے ہجرت فرما کر، تو اس کنویں کا پانی آپ نے نوش فرمایا تھا۔ تو یہ ہمارے لیے ایک بڑی سعادت کی بات ہے کہ ہم بھی وہاں پر جائیں جب بھی، تو اس کنویں کا پانی ہم ضرور پئیں۔ یہ ہم نے کسی اور چیز کے لیے نہیں، ہم نے وہ نسبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حاصل کرنے کے لیے اس کے پانی کو پینا ہے۔ تو ہم نے الحمدللہ یہاں کا پانی بھی پیا تھا، منہ بھی دھویا تھا۔ تو لوگ یہاں پر آتے ہیں، وضو بھی کرتے ہیں، پانی بھی پیتے ہیں، منہ وغیرہ بھی دھوتے ہیں، ہاتھ بھی دھوتے ہیں، تو یہ اسی نسبت کے ساتھ یہ برکت کے لیے ہوتا ہے۔ تو اب ایک اور چیز یہاں پر اسی باغ کے اندر میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اب یہاں پر ایک چھپر ہے، یہ جو آپ کو تصویر میں نظر آیا ہے، یہ جو چھپر ہے یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہاں پر تشریف لائے تھے تو آپ یہاں پر بیٹھ گئے تھے۔ قباء کے لوگ، مدینہ کے لوگ جن جن کو خبر مل رہی تھی وہ آ رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کر رہے تھے، تو وہ یہاں پر جب آپ بیٹھ گئے تھے تو اس وقت دھوپ زیادہ تھی۔ تو اب جن لوگوں کو علم تھا کسی بھی ذریعے سے، یا انہوں نے دیکھا تھا حج کے موقع کے اوپر کئی لوگ یہاں سے گئے تھے، انہوں نے آپ کی زیارت بھی کی تھی، تو جن لوگوں کو علم تھا، معلوم تھا، وہ تو آپ کے ساتھ ہی سلام کر رہے تھے اور آپ کے پاس ہی سیدھا آ رہے تھے، لیکن جن کو علم نہیں تھا وہ جناب سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے مصافحہ کرتے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مصافحہ کرتے۔ تو یہ چھپر والا مقام جو ابھی آپ کو نظر آ رہا ہے، اس مقام کے اوپر یہاں آپ تشریف فرما تھے، تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہاں پر اپنی چادر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر تان دیا تھا، تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارک یہ ہے، میں غلام ہوں، میرے آقا یہ ہے۔ تو یہ وہ مقام ہے، اس جگہ کے اوپر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی چادر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر تانا تھا، اور یہاں آپ نے آرام بھی فرمایا، اور کچھ دیر آپ یہاں پر تشریف فرما بھی ہوئے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت کلثوم کے گھر میں تشریف لے گئے، وہاں پر آپ نے آرام فرمایا۔ یہ جو کنواں ہے، اس کنویں کا نام بیر عزق ہے، عزق اس کنویں کا نام ہے۔ تو جب بھی آپ یہاں پر آئیں تو اس کی زیارت ضرور کیجئے، اس کے پانی کو بھی آپ پئیں اور اس سے منہ بھی دھوئیں، وضو بھی کریں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت ساری نسبتیں سمیٹے ہوئے ہیں، اور یہ وہ مقام ہے کہ جس نے ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کر رکھی ہے، اور جس نے ہمارے محبوب کی زیارت کی ہے اس کی ہم زیارت کریں تو ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ تو ویڈیو کو آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے تاکہ دوسرے لوگ بھی استفادہ کر سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ ناصر۔